बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है इनसाइड द न्यूज़ और मैं हूं सना गौरी। पहले तो बात करेंगे सीनियर कश्मीरी हुर्रियत रहनुमा सैयद अली गिलानी साहब के इंतकाल के हवाले से। बहुत अफसोसनाक खबर आई और अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनकी मग़फ़िरत फरमाए। लेकिन यहाँ एक पहलू जो सामने आया, वो भारत जैसा मुल्क जिस इंसान के जस्ते खाकी से भी डर जाए, ये आगाज है, ये इख्तिताम नहीं है। भारत को ये मैसेज मिल चुका है कि एक रहनुमा के इंतकाल से जो मुल्क इतना खौफज़दा हो चुका है, उस मुल्क का क्या होगा? क्या कश्मीर की आज़ादी अब यकीनी नहीं है? बिल्कुल ऐसा ही है। प्रोग्राम में कुछ बातें हैं जो करनी हैं, जो ज़रूरी भी हैं, और मुल्क की सियासत को कैसे छोड़ा जा सकता है। जनाब, एक तरफ बात हो रही है लॉन्ग मार्च की, दूसरी तरफ बात करते हैं मफाहिमत की, और कुछ बात करेंगे हुकूमत और अपोजिशन के आपस के इख्तलाफात जो कि सामने आते रहते हैं। लेकिन इस दफ़ा जो इख्तलाफात सामने आए हैं वो इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से बात की जा रही है, वोटिंग मशीन्स के हवाले से बात की जा रही है। अपोजिशन का ये कहना है कि ये वोटिंग मशीन्स जो हैं वो फ़कत बल्ले पे ठप्पा लगाने की साजिशें हैं, और ठप्पा माफिया कौन है, वोटिंग मशीन में क्या कुछ हो सकेगा, इस हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ आज गेस्ट प्रोग्राम में मौजूद हैं तौसीक अली होती साहब, आज सीनियर रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के। उनके साथ मौजूद हैं मेजर रिटायर अनवर खुर्शीद साहब, आप तज्जियाकार हैं। सर, वेलकम करेंगे आपको प्रोग्राम में। सबसे पहले तो आप बताएं मुझे तौसीक अली होती साहब कि क्या इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स जो है सिर्फ बल्ले को कामयाब करने की साजिश है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सना, शुक्रिया आपका कि आपने हमें मौका दिया। आप बाहर के ममालिक में जाए ना, जिन्होंने मतलब एक तरक्की याफ्ता किसी भी मुल्क में जाए तो वहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम होता है, ठीक है ना। जैसे आप ये देखें कि हमारी जो वोटर लिस्टें हैं वो भी हमारी नादरा की हैं, तो उससे काफ़ी फ़र्क आता है। तो अब इनको डर ये है कि मतलब इनकी जो धांधली चलती है वो बंद हो जाएगी ना। आया सिंध के अंदर, पंजाब के अंदर जो अभी इनकी बची कुछ सीटें हैं वो भी नहीं मिलेंगी, तो इसलिए ये डरते हैं कि बस ये ना करें। लेकिन वेस्ट में भी इस पे सवालात तो उठे हैं ना कि ये जो ये मशीन है EVM, इसके हवाले से कि कहाँ तक ठीक होगी, आप कैसे कह सकते हैं ठीक होगी? क्या पैमाना है इसको ठीक होने का? ठीक होने का ये पैमाना है कि मतलब आप बाहर के ममालिक में जाएं तो वहाँ काफ़ी मतलब इसमें वो आई है अच्छी खासी मतलब अप्रूव आ रही है ना, तो इंशाल्लाह ताला इसमें भी ये होगा कि मतलब काफ़ी मतलब वो होगा। अब ये जो धांधली जो लोग करते हैं उन्हीं को बहुत डर है कि मतलब ये अगर मतलब ये डर है कि मतलब वापस खान साहब ना आ जाए। चलिए जी, अनवर खुर्शीद साहब की तरफ चलते हैं। अनवर खुर्शीद साहब, ये बताइए कि EVM के हवाले से बहुत ज़्यादा मुखालफत सामने आ रही है, क्या कहेंगे इस हवाले से? किस हद तक ठीक है, होना चाहिए, नहीं होना चाहिए? हमारी एक सियासत का, मुल्क की तारीख का हिस्सा रहा है कि जो भी हुकूमत कामयाब आती है, जो भी हुकूमत आती है, उसके हवाले से कहा जाता है ये धांधली से आई है। तो क्या ये सही इक़दाम है कि नहीं है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। EVM के बारे में आपको मैं बताने से पहले बताऊं कि जितनी भी इजाद मशीनें हुई हैं, रोबोट हैं, कंप्यूटर हैं, मुख्तलिफ जो वेपन्स हैं दुनिया में, जदीद इलेक्ट्रॉनिक वेपन अब दुनिया में आ चुके हैं, इनको चलाने के लिए इंसान की ज़रूरत होती है, और इनको बनाने वाले भी इंसान हैं, इनको चलाने वाले भी आगे इंसान हैं। तो बेसिकली उससे जो जितनी भी मशीनें आती हैं, इसमें इंसान का जो काम है उसमें थोड़ी सी आसानी पैदा हो जाती है, और जो काम ज़्यादा देर वाले हैं वो जल्दी हो जाते हैं। और उसको अगर इंसान पीछे से उसको सही तरह कंट्रोल करे तो वो सही दादो शुमार सही देते हैं। जैसे कंप्यूटर है, वो अपना दादो शुमार वो बिल्कुल सही देता है जब तक कि उसमें कोई माल फंक्शनिंग ना आ जाए। तो खौफ इस चीज़ का है कि उसको इस्तेमाल करने वाले उसको गलत इस्तेमाल करेंगे, उसको गलत इस्तेमाल करेंगे, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर पर, बल्कि दुनिया में भी जो इलेक्शन होते हैं, इलेक्शन में रिगिंग वो पाई जाती है, होती है। अभी पिछले दिनों जो इलेक्शन हुआ है, ट्रंप का जो पहला इलेक्शन हुआ था, या अभी जो हुआ है ये वाला भी, इसमें कहा गया कि जी रशिया ने उसके अंदर इन्वॉल्व हुआ है USA के इलेक्शंस के अंदर। तो जब आप इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें लेके आएँ तो इस किस्म की होती हैं। जैसे पिछले पूरा सिस्टम ही बैठ गया था हमारे 2018 के इलेक्शन में,
تو وہ بیٹھ گیا تھا اگر یہی والی مشینیں بھی اس وقت کام نہیں کریں گی تو پھر ہم اس وقت مینول جائیں گے، پھر ہم وہ کیا کریں گے؟ ان چیزوں کو اس کے علاوہ بہت ساری ایسی باتیں جن پہ تحفظات ہیں اچھا انور خورشید صاحب، آپ کی بات سے جو میں سمجھنے کی کوشش کر رہی ہوں وہ یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ جی مشینوں میں مسئلہ نہیں ہے، اس کو چلانے والوں میں مسئلہ ہے. جیسے بات کی جا رہی ہے، اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ اس کے اندر ایک چپ ہوتی ہے، چپ کو کتنی مشینوں کو کون کون چیک کرے گا کہ اس میں جو ڈیٹا موجود ہے وہ ٹھیک ہے یا پہلے سے ڈیٹا فیڈ کیا ہوا ہے؟ وہی آر او ہوں گے، وہی لوگ ہوں گے جو وہاں پہ بیٹھے ہوں گے، انہی کے لوگ آئیں گے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اگر جا کے ایک انڈیویجول ووٹر نے جا کے ایک اپنا سٹیمپ لینی ہے، سٹیمپ لے کے اس نے اس فارم پہ اوپر لگانی ہے جو کہ بیلٹنگ پیپر ہوتا ہے، بیلٹ پیپر کے اوپر اس نے ایک سٹیمپ لگا کے اس کو رول کر کے اس کو بکسے میں ڈالنا ہے. اس کی بجائے وہ جا کے اپنا ایک تھم لگائے گا. اب پھر یہ جب تھم لگائے گا اور اس پہ انگوٹھا لگانے سے اس کا ووٹ کاسٹ ہو جائے گا، اس کے اندر بھی اسی طرح کی دھاندلی ہوگی. اصل میں تو دھاندلی دلوں کے اندر ہے نا، ذہنوں کے اندر ہے، ان کے پیچھے سے ہے. اب ایک بندہ ہے جس نے اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ووٹ کس کو دینی ہے، اس کو موٹیویٹ کیا گیا کہ آپ نے پی ٹی آئی کو یا پی ایم ایل این کو ووٹ دینی ہے. پیچھے سے وہ موٹیویٹ ہو کے آیا بغیر کسی اس کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ کیوں ووٹ دینی ہے، کس کو دینی ہے. بس اس کو بتایا گیا بلے پہ مور لگانی ہے یا آپ نے اس پہ تیر پہ مور لگانی ہے، تو وہ آ کے اس پہ ہی مور لگائے گا تو اس پہ انگوٹھا لگایا. اس چیزوں میں فرق نہیں پڑتا. یہ ایک معمولی سی چیز ہے. یہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین جو ہے اس کو ایک ویسے ہی وہ پی ڈی ایم نے خاص طور پر اور اپوزیشن کی پارٹیوں نے اس کو بنا لیا ایک ایشو بنا لیا، کیونکہ ان کے پاس ابھی پی ڈی ایم کے پاس ہے کچھ نہیں ہے کہنے کو. ان کے پاس وہ لانگ مارچ ان کا ڈائی ڈاؤن ہو گیا، ان کی جو باقی حکومت گراؤ، پنجاب حکومت بیان بازی کرنی ہے. اب ایک ہفتہ 10 دن یہ چلتا رہے گا. ایک یہ امپلیمنٹ ہو جانی ہے. ابھی جو آنے والے کوئی الیکشن ہے اس میں یہ امپلیمنٹ ہوئے گی. جب یہ کوئی بائی الیکشن ہوگا اس کے اندر یہ مشینیں چلیں گی تو پھر ہم اس کے اوپر پھر کچھ تجزیہ کر سکتے ہیں کہ کیا کیا اس کے اندر فلاز تھے، کیا ڈرا بیکس تھے، کن چیزوں پہ مزید اس کو ٹھیک کیا جا سکتا. تو پتہ چل جائے گا 2 سال. صحیح تھی. یہاں کی عوام جو کہ قیمے کے نان پہ بک جاتی ہے، وہاں پہ کیا کیا جائے؟ یہاں پہ لٹریسی کے حوالے سے بھی بات ہے اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس پہ سوال اٹھتا ہے. تو پھر الیکٹرانک ووٹنگ مشین پہ کیسے سوال نہیں اٹھے گا؟ بات کچھ ٹاپک تھوڑا دوسری طرف لے کے آتے ہیں. انور خورشید صاحب سے بات ہوئی. توسیق علی ہوتی صاحب یہ بتائیں کہ استعفے کے معاملے پہ پی ڈی ایم کنفیوز ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کہہ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ استعفے آئیں گے؟ استعفے بالکل بھی نہیں آئیں گے، کیونکہ انہوں نے 13 سال سے مطلب چوری کا بازار اتنا گرم کیا ہوا ہے پیپلز پارٹی نے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی 2 سال جو ان کے بقائے ہیں نا، انشاءاللہ تعالی ان کا آخری سال ہے ان کے 2 سال. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان 2 سالوں میں بھی ہم جتنا ہو سکے مطلب چور بازاری اپنی لگا کے رکھیں. اس لیے ان کے استعفے بالکل بھی نہیں آئیں گے. اور انشاءاللہ تعالی خان صاحب تو اپنے 5 سال پورے کریں گے. اچھا، آپ کے والد کے حوالے سے بھی بات کریں گے کہ جس طرح آپ کے والد کی خدمات ہیں، اس ملک کے لیے خدمات ہیں، شہید ہوئے وہ، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کا مشن جاری ہے؟ اور تحریک انصاف کے حوالے سے بھی آپ سمجھتے ہیں کہ اسی طرح سے سب کچھ چل رہا ہے؟ جی الحمدللہ. زہرا آپا ہو گئی، میرے والد صاحب شہید توفیق علی ہوتی ہو گئے. تو ایسی شہادتیں ہیں 3-4 تحریک انصاف کی، جن کی وجہ سے مطلب ان کی محنت تھی. جو جب کوئی نام لیتے ہوئے ڈرتے تھے پی ٹی آئی کا، جب کوئی جھنڈے لگاتے ہوئے ڈرتے تھے. تو الحمدللہ ہم 96 سے اگر کام کر رہے ہیں تو یہ اسی کی بدولت ہمیں 14 سیٹیں ملی تھی. جن لوگوں کی قربانیاں تھی تو ایسے ہی لوگ مطلب فالو کر کے مطلب ہمیں 14 سیٹیں ملی تھی. اور میں تو اپوزیشن سے کہوں گا کہ لانگ مارچ کے بجائے بھی الیکشن کی تیاری کریں 2023 کے، کہ ان کے پاس مطلب کہنے کو کچھ بھی نہیں ہے. تو اس لیے وہ لان تان کر رہے ہیں مطلب حکومت پر. چلیے جی، ہمارے ساتھ پروگرام میں اس وقت موجود ہیں ڈاکٹر سوراب سرکی صاحب. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر. پروگرام میں آپ کو ویلکم کریں گے. سر پی ڈی ایم کی پہ بلاول بھٹو زرداری صاحب بہت زیادہ تنقید کر رہے ہیں اور استعفوں کی بھی بات کر رہے ہیں کہ پہلے استعفے دے دیں، لانگ مارچ کر لیں. آپ کو لگتا ہے کہ استعفے آ جائیں گے؟ دیکھیں، ہم نے تو پہلے بھی ان کو کہا تھا کہ آپ جو ہیں وہ ایک سیاسی طریقہ کار جس طرح ہوتا ہے اس کے تحت چلے اور اسٹیپ بائی اسٹیپ چلیں. لیکن بدقسمتی سے ہماری بات جو پی ڈی ایم نے نہیں مانی. ہم نے یہی کہا تھا کہ آپ پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے لانگ مارچ کریں، اسلام آباد کی طرف مارچ کریں. ابھی جو پی ڈی ایم کا جلسہ ہوا اس میں یہی کہا انہوں نے، اور کوئی ڈیٹ بھی نہیں دی. یہی کہا ان کے پاس اور تو کوئی حل نہیں ہے. یہ جتنی بھی اگر آپ طریقے دیکھیں یا یہ
हुकूमत के खिलाफ या जो भी सूरत हाल यहाँ पर रही है, उसमें सबसे ज्यादा मेच्योर पार्टी वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। उसमें उसने MRD की तहरीक बनाई, ARD बनाई, उसके बाद PDM भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबसे पहले उसको कॉल किया। अब सियासत में जो है वो आपको भी पता है कि ये जो मैं जाती तौर पर, ये पार्टी का मौक़िफ़ तो नहीं है मेरी, मैं जाती तौर पर तो ये समझता हूँ कि ये अगर 2 साल और पूरे करें तो PTI को फिर आप देखें कि उनका क्या रिजल्ट आता है मुल्क के अंदर। इन्होंने इतनी महंगाई कर दी, हालात लॉन्ग मार्च एक बड़ा इवेंट होता है, कोई जलसा नहीं होता। आप ये समझते हैं कि ये सब इस्लामाबाद जा सकेंगे या पहले की तरह जो है मामला इस्लामाबाद जाने के बाद भी ठंडे हो जाएंगे? देखो सना, मैं आपको बताऊं, लॉन्ग मार्च हमने जब नवाज शरीफ के खिलाफ मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा ने किया था 92 में गालबन, मैं उस जमाने में भी स्टूडेंट था और मैं भी उस मार्च में गया। हम लाहौर तक पहुंचे, लाहौर से पहुंचने से पहले ही जो है ना वो हालात सारे तब्दील हो गए और हमें ये कहा गया कि अब आप लाहौर से वापस जाएं। और जाहिर है जब आवाम निकलती है और पूरे जोर और शोर से, आप ये देखें कि कितनी तहरीक चली चीफ जस्टिस के बहाल होने की, चाहे पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट थी, पीपल्स पार्टी नहीं भी चाह रही थी, लेकिन ये है कि आपने देखा कि वो भी तहरीक कामयाब हुई। ये कैसे हो सकता है कि कोई तहरीक कामयाब नहीं हो? तहरीकें जरूर, और इमरान खान साहब जो उन्होंने धरना देकर बैठे और वो उनको कौन देखता, कौन सुनता उनको? वो तो पता नहीं कितने दिन टीवी पे आपको बरा जमा रहे और वहां पर ये जो बोलते रहे। मैं तो झूठ भी लफ्ज इस्तेमाल नहीं करता क्योंकि मैं पुराना पार्लियामेंट्रियन हूँ, मुझे पता है कि किस तरह की ज़बान इस्तेमाल करनी चाहिए। बाकी हमारे PTI वाले भाइयों ने तो सारी हदें क्रॉस कर दी। वहां पर जो बोलते रहे वो तो पूरा छाए रहे, उसके नतीजे में उनको ये जो 2018 के इलेक्शन में फायदा हुआ। तो ये तो आप नहीं कह सकते हैं कि कोई भी कोई तहरीक हो या कोई मोमेंटम बने, कोई जलसे हो, उनका कोई नतीजा नहीं, उनसे ही परसेप्शन बनती है। हम जब इलेक्शन में खड़े होते हैं, मैंने 6 इलेक्शन कॉन्टेस्ट किए हैं 93 से, आस्ता आस्ता परसेप्शन बनती जाती है। जब हम आस्ते आस्ते पहले कॉर्नर मीटिंग की तरफ, फिर वो जलसे में तब्दील होते जाते हैं, वो फिर बड़े जलसे में तब्दील एक मोमेंटम बन जाता है। आखिर में जब हम बड़ा जलसा करते हैं, उसके बाद फिर वो जो टाइम पूरा होता है तो फिर हम इलेक्शन में जाते हैं तो उसका रिजल्ट जो है वो नतीजे अच्छे आते हैं। सियासत तो इस तरह होती है। बहुत शुक्रिया, आप लाइन पे हमारे साथ रहिएगा। अनवर खुर्शीद साहब, क्या लगता है आपको, ये PDM कामयाब हो पाएगी? PDM अगर कामयाब होना था तो उस वक्त होना था जिस वक्त पीपल्स पार्टी PDM के अंदर मौजूद थी, और पीपल पार्टी जो थी वो एक न्यूक्लियस और एक बेसिक फोकल वो यानी कि जमात थी जिसके ऊपर पूरी PDM घूमती थी। बाकी थोड़ा बहुत हिस्सा उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का था, और बाकी तो वैसे ही दाएं बाएं के वैसे ही लोग हैं, दाएं बाएं के लोग हैं। आप नहीं समझते दोनों एक दूसरे के लिए ऑक्सीजन है इस वक्त, फजलुर रहमान साहब और? नहीं, कुछ भी नहीं। सिर्फ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये 2 पार्टियां थी जो कि मौजूदा हुकूमत को टफ टाइम दे सकती थी। जब पीपल्स पार्टी इनसे लादा हुई या नून लीग ने पीपल्स पार्टी को निकाला, ये कहते हैं मैं नहीं निकाला, जो भी इनकी आपस में बातचीत है, तो ये PDM नहीं है। PDM अब टूट गई है, PDM का कोई सरोकार नहीं, वो कोई कुछ नहीं कर सकते। क्यों कि जिस वक्त PDM बनी थी उस वक्त जिस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब का विजन था, जिस तरह से वो चलना चाहते थे, अगर उस तरह से चला जाता और वो हुकूमत तो गिरा देते, अगर गिर जाती पंजाब की हुकूमत तो PTI की हुकूमत आज न होती, आज कोई और दूसरी गवर्नमेंट होती। मगर वो PDM उस पीपल्स पार्टी तो कह रही है ना कि पहले पंजाब से आप इस्तीफे लेके आए, उसके बाद हम सिंध में भी दे देंगे। बिल्कुल, पंजाब से शुरू करनी थी, और पंजाब के अंदर नंबर गेम उस वक्त बिल्कुल ठीक थी। पीपल्स पार्टी PTI की गवर्नमेंट उस वक्त गिर सकती थी क्योंकि उनके साथ जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग वो कौन सी वाली चौधरी साहिबान वाली जो है वो उनके साथ शामिल थी, तो वो उस वक्त वो तरीकाकार इख्तियार किया जा सकता था। मगर अभी ये सब चीज़ें, वो रात गई बात गई, सब ख़त्म। अब कुछ भी नहीं हो सकता, ना कोई प्राइम मिनिस्टर का इस्तीफा आ सकता है। जो मांगेगा वो ऐसे ही है कि वो लतीफ़ा सुनाएगा। जो खड़ा होकर कहता है ना कि PM को इस्तीफा दे दो, गवर्नमेंट को गिरा दो, वो वैसे ही कर रहे हैं। हाँ, अगर कोई मोमेंटम बनता है
اس پی ڈی ایم کا یا پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کے ساتھ مل جاتی ہے، پھر جب بجٹ پیش ہوگا 2022 میں جون میں مئی میں، اس وقت کوئی ان کا حالات اچھے ہو سکتے ہیں، اس وقت یہ بات چیت کر سکتے ہیں، مگر جون 2022 تک یہ کچھ نہیں کر سکتے. اس کے بعد اگر ہو گیا نہیں تو اس کے بعد جون 2023 آ گیا تو الیکشن کا مطلب آپ کا جواب ہے نہیں کچھ نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے جی. توسیع علی ہوتی صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. تحریک انصاف کافی ریلیکس نظر آ رہی ہے، حالانکہ جلسوں کی بات ہو رہی ہے، کراچی میں جلسہ کر لیا، لانگ مارچ کی بات ہو رہی ہے، لیکن اس کے باوجود کافی ریلیکس ہے جی، کچھ نہیں ہونا. کیوں اتنے ریلیکس ہیں آپ؟ ثنا وہ اس لیے اتنا ریلیکس ہے کہ مطلب ایک تو پورے بلوچستان پنجاب کے پی کے میں الحمدللہ بہت تیزی سے کام شروع ہے نا. اچھا آپ کراچی کے گلی محلوں میں بھی جائیں نا اگر، تو الحمدللہ جو بلدیات کے کام ہے نا جو وہ پی ٹی آئی کروا رہی ہے، جو آج تک کبھی بھی ایم این اے ایم پی نے نہیں کروائے، جو اس شہر میں رہے جو بھی رہے. سر کہاں ہو رہے ہیں؟ ہمیں تو نظر نہیں آ رہے. نہیں ثنا کون سے ایریا میں آپ رہتی ہیں؟ آپ ڈیفینس میں چلی جائیں، آپ 90 چلی جائیں، آپ لیاری میں چلی جائیں، آپ بنسوٹ چلی جائیں، آپ کسی بھی علاقے میں چلیں، الحمدللہ ہر علاقے میں کام ہو رہا ہے. اور خان صاحب مطلب اس کے اوپر بھی مطلب ایک کمیٹی ہے کہ مطلب ہر ایم این اے کے اوپر 6 رکنی کمیٹی ہے جو اس کو مطلب دیکھتی ہے. تو ہر علاقے میں مطلب کام ہو رہا ہے، تو اس لیے مطلب وہ اتنی مطلب ریلیکس ہے کہ مطلب الحمدللہ کام زور و شور سے جاری ہے. معاملات چل رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی سے؟ نہیں ہم تو جتنا تو ہم ان کے خلاف ہیں شاید کوئی خلاف ہو. آپ نے دیکھا ہوگا سندھ اسمبلی میں آج کی تاریخ میں مطلب 70 سال کی تاریخ میں جتنا ہم نے مطلب ان کو مطلب صحیح کیا ہوا ہے شاید ہی کسی نے کیا ہو. تو آپ پہ تو بات کی جاتی ہے جی بلدیہ ٹاؤن والی جو سیٹ تھی 249 والی، وہ پی ڈی ایم سے علیحدگی کا تحفہ تھی. نہیں یہ تو بات یہ نا، اب یہ تو آپ بیٹھ کے کہہ رہی ہیں کہ اسی بات ہے، ایسی کوئی بات نہیں تھی. وہ بھی ہم تو نہیں کہہ رہے، اپوزیشن ہی بات کر رہی ہے نا جی. تو بات یہ اپوزیشن کون سی اپوزیشن، اس میں بھی مطلب دھرے بن گئے ہیں. ایک کون سی اپوزیشن، پہلے ایک پی ٹی ایم تھی اس کے بھی 10 دھرے ہو گئے. تو بات یہ ہے کہ وہ وہاں بھی انہوں نے دھاندلی کی، وہاں ان کا مطلب دیکھا جائے مطلب آپ کسی بچے سے بھی اگر پوچھے ہیں بلدیہ والی سیٹ پہ تو ان کا نمبر 6 پہ تھا. وہ 6 سے پہلے پہ کیسے آ گیا؟ کون لے کے آیا؟ یہی مطلب وہ سعید غنی لے کے آئے. سعید غنی نے مطلب جو ایجوکیشن کے منسٹر ہیں اندر، جو انہوں نے مطلب ساری جو اسکولوں کے مطلب جو اساتذہ ہیں جو ان سے دھاندلی کروائی ہے. سعید غنی صاحب اتنا بڑا کام تو نہیں کر سکتے کہ کسی کو جتوا دیں، لیکن بہرحال ڈاکٹر سوراب ہوتی سرکی صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ایک چھوٹا سا بریک ہے، بریک کے بعد آپ سے ہی شروع کرتے ہیں. ویلکم بیک پروگرام میں. بریک کے بعد آپ کے سامنے حاضر ہیں انور خورشید صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہیں. انور خورشید صاحب کیا کہتے ہیں یہ سب جو سلسلہ ہو رہا ہے؟ ایک طرف لانگ مارچ کی تو بات کی جاتی ہے، پی ڈی ایم کی بات کی جا رہی ہے، دوسری طرف مفاہمت اور مزاحمت کی بھی بیانیے دیے جاتے ہیں، بیانیوں میں کنفیوژن بھی نظر آتی ہے. آپ کو نہیں لگتا کہ اپوزیشن خود ایک دوسرے کی اپوزیشن کر کے اور گورنمنٹ کے 2 سال مکمل کر رہی ہے؟ یہ آپ تو کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن اور اپوزیشن کے اندر جو 2 پارٹیاں یا 11 پارٹیاں یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ ان کے جو بیان نہیں ملتے یا جو چاہتے ہیں وہ ایک دوسرے سے مختلف ہیں، ان کی سوچیں، ان کے منشور علیحدہ ہیں. ابھی تو جو لیٹسٹ پوزیشن پچھلے چند ماہ سے جاری ہے، پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر جو مسائل بڑھ گئے ہیں اور ان کے کئی ایسے رہنما تھے جو کہ کوئی بیان ہی نہیں دے رہے تھے، پردے کے پیچھے گئے ہوئے تھے، اب وہ بھی سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں. شہباز شریف صاحب اور مریم نواز بالکل علیحدہ ہو گئے ہیں، ان کی علیحدہ چل رہے ہیں معاملات. ابھی جیسے پی ڈی ایم دوبارہ انہوں نے اپنے جلسہ کارروائی آغاز شروع کیا، اس میں مریم نواز نہیں ہیں، اس میں شہباز شریف ہیں. اسی طرح پاکستان پیپلز پارٹی کا بالکل جو جیسے بلاول آپ کو لگتا ہے کہ ان کو خاموش کروا دیا گیا ہے کہ خاموش ہو جاؤ ابھی؟ دیکھیں جی وہ خاموش، ابھی آپ یہ دیکھیں نا، خاموش اگر کروا دیا گیا تو کس نے کروایا؟ خاموش کس نے کروایا؟ کہ خاموش اگر آپ کا اشارہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہے تو اسٹیبلشمنٹ کو تو پھر پاکستان مسلم لیگ نون کو خاموش کروانا چاہیے تھا نا. تو اسی طرح اگر اسٹیبلشمنٹ نے مریم صفدر کو خاموش کروایا اور شہباز شریف کو سامنے لایا، اس سے تو کھل کے یہ بات سامنے آ گئی کہ اسٹیبلشمنٹ ان پارٹیوں کے پیچھے ہے. ابھی بلاول بھٹو زرداری پاکستان پیپلز پارٹی بھی پی ڈی ایم سے باہر آ گئی تھی. اس کا مطلب تو پھر یہی نکلتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ یہ پیچھے ہو گئے ہیں. اگر اس طرح کی خاموش کروایا گیا تو اس کا مطلب اس کو خاموش کروانے والی تو اسٹیبلشمنٹ ہے نا، اور کون ہو سکتا ہے؟
تو اسی طرح یہ پارٹیاں ابھی انتظار میں ہیں، پیپلز پارٹی اپنے انتظار میں ہے کہ کچھ ایسا ہو جائے، چمتکار ہو جائے کہ ہم فیڈرل گورنمنٹ ہمارے پاس آ جائے 2023 میں، اور پاکستان مسلم لیگ نون بھی یہی چاہتی ہے، تو انہوں نے چاہنے کے لیے اپنے اندر کچھ نہ کچھ ایسے حالات پیدا کیے ہیں کہ جو ان کے بیانیے تھے بالکل ہی اداروں کے خلاف اور ملک کے خلاف اور ہر اچھی چیز کے خلاف جو پاکستان مسلم لیگ نواز نے شروع کیا ہوا تھا، اس کو بیک کرنے کے لیے ابھی شہباز شریف صاحب سامنے آ گئے ہیں، وہ کوئی اچھی باتیں کریں گے، جیسے ابھی کراچی کا پیکج لے کے وہ سنڈے کو آ گئے تھے کراچی میں۔ ابھی کراچی میں مسلم لیگ نواز کا کیا لینا دینا ہے؟ کیا ان کے پاس ادھر ہے کیا ان کے پاس ادھر کون سے ووٹ ہیں؟ اگر کسی گلی میں چلے جائیں کہ مفتاح صاحب نے ووٹ لیے ہیں سر، ایسا تو نہیں ہے مفتاح صاحب نے ووٹ لیے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ اپنی جگہ پہ، مگر ایک ایز اے ہول جیسے یہاں پہ ایم کیو ایم پہلے جیتی تھی اور جیسے ابھی پی ٹی آئی جیتی ہے یہاں پہ 2018 میں، اس طرح کی سپورٹ تو پاکستان مسلم لیگ نون کو نہیں ہے نا۔ اگر پاکستان مسلم لیگ نون اتنی خیر خواہ ہوتی کراچی کی تو جس وقت انہوں نے لاہور میں میٹرو بس چلائی تھی تو اس وقت کراچی میں کیوں نہیں انہوں نے کر سکا؟ اور اگر یہی خیر خواہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی ہوتی اس کی کراچی کی تو یہاں پہ وہ بس ابھی تک پروجیکٹ رکا ہوا، نہ ہی پی ٹی آئی اتنی خیر خواہ ہے اس کراچی کی، یہ آپس میں اپنے سیٹوں کے لیے عوام کو بیوقوف بنا کے یہ اپنے اس ابھی تینوں کی نظر لگی ہوئی ہے، تینوں پارٹیوں کی، بڑی پارٹیوں کی نہیں، ان تینوں کی نظر لگی ہوئی ہے کہ 2023 میں وزیر اعظم کی سیٹ پہ کون بیٹھے گا ہم تینوں میں سے، اور ان کا کچھ بھی نہیں کرنا۔ اگر انہوں نے کسی جیسے کہ ابھی اوتی صاحب نے کہا کہ جی ہم نے ادھر ڈیفینس میں اور کلفٹن میں سر میں آپ کی طرف بھی آتی ہوں، ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ لائن پہ۔ ڈاکٹر سراج سرکی صاحب آپ سے پوچھیں کہ دعوے تو بڑے کیے جاتے ہیں کہ معیشت بہت آگے آ چکی ہے، لیکن عام آدمی تک وہ پہنچ نہیں رہا ہے، اپوزیشن کے دعوے، حکومت کے دعوے سب دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں، لیکن عام آدمی کو کچھ بھی نہیں مل رہا ہے، کون ذمہ دار ہے اس کا؟ ذمہ دار تو ظاہر ہے اب جو حکومت وقت ہے وہ ذمہ دار ہے۔ اب ہم بھی یہاں پر رہے، ہم یہ سب پورے پاکستان کے لوگ آپ کو سن بھی رہے ہیں، مجھے بھی سن رہے ہیں۔ میں آپ کو دعوے سے کہہ سکتا ہوں کہ پاکستان کے کسی بھی حکومت میں اس طرح کے عوام کے حالات برے نہیں رہے۔ یہ چاہے پی ٹی آئی والے جو ہمارے بھائی ہیں وہ بھی تو عام انسان ہیں نا، یہاں کے رہنے والے، وہ بھی یہ اگر یہ نہیں مانتے ہیں تو ان کی اپنی مرضی ہے۔ باقی جو نیوٹرل آدمی ہیں وہ بتائیں گے کہ حالات بہت برے ہیں، اتنے برے حالات ہیں، آپ یقین کریں کہ اب ان حالات کی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے امن امان کی صورتحال بڑے پیمانے پہ بگڑتی ہوئی جا رہی ہے، کیونکہ لوگوں کے پاس آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ یہ کچھ ذمہ داری جو ہوئی ہے یہ کووڈ کی وجہ سے بھی سچویشن خراب ہوئی ہے؟ نہیں، کووڈ کی وجہ سے نہیں ہوئی ہے۔ کووڈ کی وجہ سے تو پاکستان کو فائدہ ہوا ہے، پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھی ہے، پوری دنیا لاک تھی، پاکستان پھر بھی چلتا رہا۔ نقصان اللہ کی اس میں بڑی مہربانی رہی ہے، پاکستان میں اتنا نقصان نہیں ہوا جو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے، جو انڈیا کے اندر ہوا، دوسرے ممالک میں ہوا۔ ہمارے ملک کے اوپر اسپیشل اللہ کی مہربانی ہے۔ وہ ٹھیک ہے کووڈ بھی اپنی جگہ پر، لیکن اس سے اتنا فرق نہیں پڑا ہے۔ یہ پالیسی جو ہے فیڈرل گورنمنٹ کی، اس کی وجہ سے صورتحال بگڑ گئی ہے، اور ان کو کوئی کسی چیز پہ کنٹرول رہا ہی نہیں۔ جو بھی فگرز ہم اور آپ تو اس کے معیشت کے ماہر نہیں ہیں، ہم تو ارتھ لیول کے، گراؤنڈ لیول کے لوگ ہیں۔ ہمیں تو جو گلی میں بازار میں جو لوگ ملتے ہیں یا ہم جا کر روزمرہ کی جو چیزیں کھاتے ہیں یا میڈیسن لیتے ہیں، وہ سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ وہ کتنا آپ پہلے یہ ہوتا تھا کہ آدمی کوئی نہ کوئی پڑوسی کسی کی مدد کر دیا کرتا تھا، کوئی بیمار ہوتا تھا۔ اب آپ بلیو کریں سنا، اب صورتحال یہ ہے کہ اب کسی کے بس میں بھی نہیں ہے کہ وہ اپنی تنخواہ سے یا پڑوسی کی کوئی مدد کرے، اتنی مہنگی ہو گئی ہے میڈیسن، اور یہ گورنمنٹ جو ہے اس پہ کوئی دھیان ہی نہیں دیتی۔ ایسی صورتحال قطعی طور پہ کبھی نہیں رہی۔ اب میں تو آپ کو بیٹھ کر آٹے، چینی یا دوسری چیزوں کی میں آپ گناؤں کہ کہاں سے کہاں پہنچ گئے روزمرہ کے، وہ تو روز ٹی وی پہ سنتے رہتے ہیں، لیکن جنرل جو صورتحال ہے پورے پاکستان کے اندر، خاص طور پر یہ جو دیہات اور شہروں کے اندر لوگوں کو مزدوری نہیں مل رہی، مزدوری مل رہی ہے تو پھر وہ جو ہے وہ کما کے جاتے ہیں، وہ بچوں کا پیٹ نہیں پال سکتے ہیں۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے یہاں پر ہم نے یہ کھانے کے لیے یہاں پر جو ہے
दस्तरखान बिछा दिया। आप 18 करोड़ आदमी हैं, उसमें आप मुझे अंदाजा आप खुद बताएं कि कितने अमीर लोग हैं और पाकिस्तान में कितने गरीब लोग हैं। पहले ये मुल्क ऐसा था। ठीक है सर की साहब, इस बात का जवाब तो हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं तौसीक अली होती साहब। सर इतनी बातें की जा रही हैं और आपने इनकी बात भी सुन ली है, सरकी साहब भी कह रहे हैं और कुछ तो उसमें फैक्ट भी है, क्या कहेंगे इस हवाले से? सना साहिबा, सरकी साहब माशाल्लाह सीनियर पार्लियामेंटेरियन है। आज अगर पाकिस्तान का जो इमेज है ना, जो मतलब कोविड में जो तीसरे नंबर पे जो आया है वो खान साहब की वजह से आया हुआ है। जो खान साहब ने जो कोविड में जो मतलब जो मोदी साहब इस बात को आप बाद में कीजिएगा, पहले ये बताएं कि आम आदमी के पास तो कोई भी फायदा नहीं पहुंच रहा है, उसके हवाले से कोई बात कीजिए इस वक्त। सना साहिबा, सिंध में जो है ना हमारी हुकूमत नहीं है, ठीक है ना, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। आज मैं ताजरों के एहतजाज में गया था, उनके साथ इज़हार यकजहती के लिए। वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे, ताजर अलायंस, इसमें शर्जील गोपलानी साहब और उनकी क़यादत में काफी लोग मतलब एहतजाज कर रहे हैं। तो वो हमारे खिलाफ नहीं कर रहे थे, वो पीपल्स पार्टी के खिलाफ कर रहे थे। दूध महंगा हो गया, दूध क्या हमने किया है? वो तो कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर के हाथ में, ये हमारा तो मसला नहीं है ना। मतलब सिंध में इतने मसले मसाइल हैं तो जिनका मतलब ताल्लुक वफाक से नहीं है, वो सिंध हुकूमत से है। आप चले जाएं कोविड में मतलब सिंध हुकूमत के जो मतलब इतने मतलब जो केसेस आ रहे हैं वो बाकी सूबों में नहीं है, वो यहाँ पर है। एक तो ये ताजरों के साथ अवाम के साथ ज्यादती भी करते हैं और ऊपर से उनके साथ ज्यादती के साथ केसेस और भर रहे हैं। और पुलिस, मैं एक ये कहूंगा आपसे, आपके तवज्जुह से, आपके प्रोग्राम के तवज्जुह से, कि पुलिस को थोड़ी लगाम देनी चाहिए। पुलिस गर्दी उरूज पर है। जिसको कारोबार करना है वो पैसे देके कारोबार करे, जो पैसे नहीं देगा वो अपना कारोबार नहीं चला सकता। हम टॉपिक भी हम लेंगे थोड़ा सा ब्रेक के बाद लेंगे, लेकिन पहले हम आते हैं अनवर खुर्शीद साहब की तरफ। अनवर खुर्शीद साहब, पीपल्स पार्टी ये कहती है जी वफाक का कसूर है, वफाक ये कह रही है जी पीपल्स पार्टी का कसूर है, हो क्या रही है? पहले तो मैं मुद्दे पे आता हूँ। जो आपने कहा कि आम आदमी की पहुंच से चीज दूर होगी है। अब आप देखें कि एक ज़माना था जब इंसान की ज़रूरियात एक लिमिटेड थी। आपका रोटी कपड़ा और मकान सिर्फ इतनी आपकी ज़रूरत थी, मगर आपने अभी हर आदमी ने अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी इतनी वसी कर दी हैं, जिन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती उन चीज़ों को भी ख़रीदना शुरू कर दिया। अभी आप देखें पिछले दिनों ख़ास तौर पर कराची में, हैदराबाद में और पूरे पाकिस्तान में ताजरों ने ये शोर मचाया हुआ था, अभी तक मचाया। होटल वालों ने, बड़ी मार्केटों वालों ने, छोटे ताजरों ने, रेडी वाले तक ने, रिक्शे टैक्सी वाले ने, कि जी आपने लॉकडाउन लगाया हुआ तो हमारा कारोबार हरज हो रहा है। अगर किसी का भी कोई कारोबार हरज होता है, अगर किसी ने एक छालिया जो होती है, वो टॉफी जो होती है वो बेचनी है, से लेकर कपड़े की बहुत बड़ी मार्केट है, कपड़ा बेचना है, सब कुछ बेचना है, तो वो चीज़ें बिक रही हैं। तो ले कौन रहा है? ले वो शख्स रहा है कि जो कमा रहा है। क्योंकि और आप देखें कि गाड़ियां कितनी ज़्यादा बिकी हैं इस पिछले दिनों में, मोटरसाइकिल कितने ज़्यादा बिके हैं। अगर किसी ने ख़रीदे हैं ना, आप देखें, आप मंडियों में चले जाएं, आप जिस बाज़ार में चले जाएं, इतनी रश होती है। आप हमारे कराची में शारा फैसल पर देख रहे हैं, एक कोने से दूसरे कोने में जाने आपको 3 घंटे लग जाते हैं, इतनी रश होती है। किसी आप अपनी कराची की खुशी साहब, ये अचानक ये 3 साल की गवर्नमेंट के हवाले से तो बात नहीं कर सकते। मैं आपको मैं बता रहा हूँ कि आप बताएं कि कहाँ पे वो इंसान के पहुंच से दूर चीजें किधर हुई हैं कि इंसान खरीद नहीं सकता, या भूख से बंदे मर गए, या रोटी नहीं मिल रही, या बेरोजगारी हो गई है। कहाँ वो चीजें। बात ये है कि आपने अपने ऊपर चीजों को इतना बढ़ा दिया। अगर एक चीज आप मुझे ये बताएं कि पेट्रोल महंगा हो गया ना, 120 रुपए लीटर हो गया रेगुलर पेट्रोल जो है, वो क्या लोगों ने पेट्रोल डलवाना कम कर दिया है? वो डलवा रहे हैं, वो पैसा कहाँ से आ रहा है उनको? तो मजबूरी है ना उनकी, क्या करेंगे वो? जिसकी मजबूरी है वो तो करेगा ना। मुझे ये बताएं उसकी आमदन कहाँ से आ रही है जिसका वो पेट्रोल डलवा रहा है? अगर एक महीने में वो 30 लीटर पेट्रोल डलवाता था एक मोटरसाइकिल वाला, तो अभी भी वो 30 लीटर डलवा रहा है। उसकी आमदन कहाँ से आ रही है? वो आमदन बढ़ कैसे गई? तो साथ में जब आप किसी चीज की, अगर एक दुकान वाला है वो कहता है महंगाई होगी है, तो उसने खुद ही वो चीज महंगी बेची है, तो उसने भी ज्यादा पैसे कमाए हैं। लोगों की तनख्वाहें भी बढ़ी हैं, हर साल बढ़ती है। सिविल में जो गवर्नमेंट के अलावा जो लोग हैं उनकी भी सैलरीज प्राइवेट सेक्टर में भी बढ़ी है। महंगाई की शरह 8.4% बढ़ चुकी है। सवाल मेरे यहाँ पे महंगाई के साथ आप आमदन को भी तो देखें कि आमदन आपकी कितनी बढ़ी है, आप उसके साथ लगाए ना, आमदन कितनी बढ़ी है। अगर महंगाई
8% آپ کی بڑھی ہے تو آمدن کتنے % بڑھی ہے؟ اگر آمدن آپ کی 10% بڑھی ہے تو آپ کو 2% کا پھر بھی فائدہ ہے. یا تو آپ کہیں جی آپ کی آمدن وہیں کی وہیں ہے جو 2 سال پہلے تھی، جو 4 سال پہلے تھی، جو 6 سال پہلے تھی. اب ہر کوئی بندہ لے کے بیٹھتا جی مہنگائی ہو گئی ہے، مہنگی چیزیں نظر آتی ہیں ساری، وہی جو مہنگی بیچ رہا ہے اس کے پاس بھی تو آمدن اپنی بڑھ گئی نا. چلیے جی اس مدعے کو سمجھنے کی کوشش کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بات ہو رہی ہے کچھ ملکی حالات کے حوالے سے بھی لیکن ساتھ ساتھ بات کچھ کریں گے لاک ڈاؤن کے حوالے سے بھی اور تاجروں کی بھوک ہڑتال کے حوالے سے بھی. کچھ موقف سامنے آیا ہے. ڈاکٹر سراب سرکی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر آپ مجھے یہ بتائیے گا کہ کراچی حیدرآباد کے تجارتی مراکز میں غیر منصفانہ لاک ڈاؤن کے حوالے سے تاجروں نے بھوک ہڑتال کا اعلان کیا ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں تو یہی کہوں گا کہ ہم سندھ گورنمنٹ عام طور پر یہ فیڈرل گورنمنٹ بھی یہ ان کے وزراء جو اس طرح کے بیانات دے دیتے ہیں، ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ کیا صورتحال ہے اور کتنے پازیٹیو کیسز ہیں. ہم تو لوگوں کی زندگی بچانے کے لیے کوشش کرتے ہیں اور ہماری یہ ذمہ داری بھی ہوتی ہے. اب اس میں آپ کو پتا ہے کہ پھر بڑا پریشر بھی آتا ہے اور جب پریشر آتا ہے تو بات چیت ہوتی ہے تاجروں کے ساتھ، پھر اس میں کچھ نرمی بھی آ جاتی ہے. لیکن یہ ہے کہ یہ ایک اٹل حقیقت ہے پوری دنیا کے اندر، اور یہ صرف ہمارے ملک کے اندر نہیں. آپ یہ دیکھیں جو بڑے مہذب پڑھے لکھے پوری دنیا کے جو لوگ ہیں انہوں نے بھی لاک ڈاؤن لگایا. اچھا لاک ڈاؤن تو لگایا سرکی صاحب، میں انٹرپٹ کروں گی آپ کو معذرت کے ساتھ، لیکن یہ جو کہا جا رہا ہے غیر منصفانہ لاک ڈاؤن، اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ بس غیر منصفانہ تو یہ لوگ سب تو یہی تاجر یا جو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنی بزنس کریں. حکومت کی ذمہ داری ہوتی ہے، اس کو دیکھنا ہوتا ہے کہ کیا صورتحال ہے. آپ نے ہندوستان کے اندر آپ نے دیکھا تھا کہ کیا صورتحال تھی. ہم نے تو حت الامکان یہ کوشش کی، سب سے پہلے انیشیٹو سندھ گورنمنٹ نے لیا جب پہلے کرونا آیا. پورا ان کو تو پتہ ہی نہیں تھا. اب تو یہ میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ بھائی عمران خان کی یہ بڑی جو ہے حکمت عملی ہے. ہم نے سب سے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر سکھر میں سب سے بڑا جو ہے وہ آئسولیشن سینٹر بنایا اور سارا ڈیل کیا. بات یہ کہ ہم تو اسی کوشش میں ہیں اور ایک اٹل حقیقت ہے اور یہ کرونا کہیں جا بھی نہیں رہا اور اسپیڈ سے ہم ویکسینیشن بھی کرا رہے ہیں. انشاءاللہ تعالی جب ویکسینیشن زیادہ ہو جائے گی تو اسے کافی بہتری آئے گی اور اس کے بغیر اور کوئی چارہ نہیں ہے. جس طرح وقفتاً ہمیں لاک ڈاؤن کرنا پڑتا ہے وہ کوئی ہمارا اپنا انٹرسٹ نہیں ہوتا ہے، لوگوں کی جانیں بچانے کے لیے ہم یہ کرتے ہیں. لیکن سر جلسے کی اجازتیں کیوں دے دیتے ہیں پھر آپ لوگ؟ بس یہ تو میں آپ کو بالکل دوسرا کوئی سیاستدان نہیں بتائے گا آپ کو. اتنا پریشر آ جاتا ہے اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ دے نہیں دیں اجازت ہم کریں گے. تو یہاں پر اس ملک میں اس طرح ہوتا ہے. یہاں کیا اسلام آباد میں بھی وہ جب لاک ڈاؤن ہوتا ہے وہاں پر جاتے ہیں، وہاں بھی کرنے دیتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ خان صاحب آ کر وہاں ڈی چوک پہ بیٹھ گئے تھے، انہوں نے کسی نے اجازت تو نہیں دی تھی، کیوں بیٹھے تھے؟ اس کا جواب دے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ حکومت کی اسٹریٹجی اور پالیسی میکرز کی مجبوریاں ہیں کہ یہ سب کچھ ہوتا ہے. سر کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ توصیق علی ہوتی صاحب، یہ جو غیر منصفانہ لاک ڈاؤن کہا جا رہا ہے تاجروں کی طرف سے، لیکن سرکی صاحب کہہ رہے ہیں ہم عوام کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. ثنا صاحبہ، یہ پورے سندھ کا الگ قانون، حیدرآباد اور کراچی کا الگ قانون کیوں ہے؟ حیدرآباد اور کراچی کے تاجروں کے ساتھ ان کی عوام کے ساتھ زیادتی کیوں ہے؟ آج آپ دیکھیں کہ آج بھی ایم اے جناح روڈ پہ تاجروں نے بہت بڑا دھرنا دیا ہوا تھا پیپلز پارٹی کے خلاف. ان کو اتنی توفیق نہیں ہوتی کہ مطلب آ جائیں تاجروں کے مسائل سنیں. تو کہہ رہے ہیں ہم تاجروں کے ساتھ رابطے تو آج آتے نا تاجروں کے بعد، آج ان کی سنتے. آج بھی انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے اور پورا مطلب حیدرآباد اور کراچی نے مطلب لوگ کہتے ہیں نا کہ ان کی 13 سال سے حکومت ہے. میں کہتا ہوں ان کی 13 سال سے حکومت نہیں ہے، ان کی 70 سال سے حکومت ہے. ٹھیک ہے نا، بھٹو صاحب کے زمانے سے. اور ہمیشہ کراچی نے اور حیدرآباد نے ان کو مسترد کیا ہے. تو یہ کراچی اور حیدرآباد سے وہ بدلا اتار رہے ہیں کہ مطلب پتہ نہیں کون سی ذاتیات کر رہے ہیں عوام کے ساتھ. حیدرآباد کی کراچی کی اتنی ذاتیات کر رہے ہیں کسی کی انتہا نہیں ہے. سرکی صاحب آپ تو کچھ اور کہہ رہی ہیں، ہوتی صاحب کہہ رہے ہیں آپ ذاتیات کر رہے ہیں کراچی حیدرآباد اور کراچی کے ساتھ. ہم ذاتیات کرنے والے لوگ ہیں، ہم تو ذاتیات کرنے والے لوگ ہی نہیں. ہم نے تو اپنے گھر کے دروازے کھول دیے جب پاکستان بنا. کہیں پہ ان کو ٹھہرنے نہیں دیا گیا ہمارے بھائیوں کو. ہم نے تو اپنے گھر خالی کر کے ان کو دیے. ہمارے بھائی ہیں. ہم اس طرح کی سندھ کے لوگ جو اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں
ये तो आप तस्वरी सर के दिमाग साहब से लोग निकाल- आपको मुस्तरद क्यों करते हैं? कराची से और हैदराबाद से आपको लोग मुस्तरद सर क्यों करते हैं? ये मेरे भाई सियासत है, सियासत में जो भी ज्यादा वहां पर काम करेगा, मेहनत करेगा, जो लोगों को सही अंदरूनी फिल्म लोग में आपने समझेंगे पढ़ाई का शऊर नहीं दिया हुआ, उसको इसलिए करेंगे। लोग ये बस सियासत शऊर है, नहीं मुस्तरद वहाँ पे। क्यों करते हैं? हमें हैदराबाद कोई में, हमसे कराची कोई में दुश्मन शऊर नहीं है। है, हम कोई दूसरे सूबे के दूसरे मुल्क के अल्लाह रहम करे। ज़ाहिर है हमारी कारकर्दगी जहाँ पर अच्छी नहीं है वहां पर हमें मुस्तरद करते हैं, जहां पर हमारी कारकर्दगी अच्छी है वहां पर हमें वोट मिलता है। मैं सीधी बात करता हूँ, अगर कारकर्दगी बेहतर होती, अच्छी होती तो हमें क्यों मुस्तरद करते? बहुत मतलब बहुत कारकर्दगी अच्छी नहीं है ना सर? हाँ वही तो मैं कह रहा हूँ, कारकर्दगी चलिए जी, अच्छी बड़ी होती। पॉजिटिव भी बात करें, इसको तो मान ले होती साहब, थोड़ी पॉजिटिव बात कर भी अच्छी कर बात रही है है। सर की साहब, माशाल्लाह बहुत अच्छी बात की सर की साहब ने। जी जी जी, चलिए जी, अनवर खुशी साहब आप बताएं, ये जो गैर मुनसिफाना लॉकडाउन के हवाले से नारा लग रहा है, ये आपको लगता है कि ठीक है? लॉकडाउन जो है वो मैं इसको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट को, मुराद अली शाह साहब को बहुत क्रेडिट देता हूँ इस चीज़ का कि शुरू में इन्होंने लॉकडाउन जब फेडरल गवर्नमेंट ने कहा था कि नहीं होगा तो इन्होंने लगाया था, सबसे पहले इन्होंने स्कूल बंद किए थे। बड़ा अच्छा कदम था उस वक़्त इनका। और उसके बाद भी जब भी अभी जैसे अभी ये इंडियन जो लहर है, डेल्टा वेरिएंट है, वो भी फैलना ज़्यादा शुरू हो गया है, स्पेशली कराची में और इन जगहों पे। तो लॉकडाउन होना चाहिए, मगर उसके पीछे कोई गलत इकदाम नहीं होना चाहिए। अभी मैंने देखा है कि अगर 6 बजे का टाइम था तो कई जगहों पे बाज़ार और दुकानें खुली होती थी, वहाँ पे पुलिस आती थी और पुलिस बंद भी करवाती थी, खुलवाती भी अपने हिसाब से थी। और कई जगहों मैं यहाँ एक दफ़ा जो प्रोग्राम से गया था 11 बजे 11 बजे मैं गया तो सदर सारा खुला हुआ था, जबकि वो 6 बजे का टाइम था, उस दिन की बात है। और पुलिस ने नाके लगाए हुए थे, मोटरसाइकिल वालों को चेक कर रहे थे, क्यों जा रहे हो, किधर जा रहे हो। आगे बाजार सारा के होटल सब दुनिया बैठी हुई थी बाहर, वहाँ मोबाइल भी खड़ी थी पुलिस की। तो ये जो गैर फ्राइडे और संडे क्यों करते हैं? ये फ्राइडे संडे का क्या सिलसिला है? फ्राइडे संडे का मसला ये है कि अगर ये सैटरडे संडे होता तो फिर तो अच्छी बात थी। फ्राइडे इसलिए करते हैं कि हैदराबाद और इंटीरियर सिंध पूरे में, कराची के अलावा फ्राइडे को छुट्टी होती है, तो वहाँ से एक दिन तो उनको वहाँ से वैसे मिल जाता है। और संडे के दिन जो इंटीरियर सिंध है वहाँ पे छुट्टी नहीं होती, तो इंटीरियर सिंध में तो वैसे भी लॉकडाउन का कोई कंसेप्ट नहीं है। लॉकडाउन का जो शोर शराबा है ज़्यादा करना चाहिए, रोको पकड़ धक्कड़ सारी वो ज़्यादा कराची में है और थोड़ी बहुत हैदराबाद में। इंटीरियर सिंध में तो कुछ भी नहीं हो रहा। और इसमें कोई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट का इतना कसूर भी नहीं है, क्योंकि वो देहाती लोग हैं, देहाती लोगों को समझाना करना, यहाँ कराची के बाशऊर लोग हैं, ये समझ भी जाते हैं बात को और इसलिए करते हैं। ठीक है, इनको तकलीफ भी होती है तो समझ जाते हैं, तो फिर भूख हड़ताल की बात क्यों कर रहे हैं? बस ये भी तो सियासत है ना, ये भी तो सियासत ताजर है। सियासत कर रहे हैं? ताजर देखें, ताजर सियासत नहीं कर रहे, मगर ये है कि वही बात कर रहे हैं ना। फिर मैं मेरी पिछली बात पे आ जाऊंगा कि महंगाई नहीं है। ताजर कह रहे हैं कि हमारी दुकानें खुली रहने दो, हमारे पास गाहक आ रहे हैं, और गाहक कह रहे हैं कि जी हमारी दुकानें देर तक खुली रहने दो। तो वो मसला ये है कि ये इनको चाहिए कि टाइमिंग्स की पाबंदी करें, लॉकडाउन का कोई तरीका। लेकिन आपने भी बीच में कहा कि जी पुलिस आती थी, पुलिस ही खुलवाती थी, पुलिस ही जी करती है, मैं अभी भी ये करती इस है, बात अभी का भी जवाब करती तौसीक अली होती साहब से लूंगी। क्या कहते हैं, ये पुलिस खुलवाती है, पुलिस बंद करवाती है दुकानें? बिल्कुल सना साहिबा, बिल्कुल ये पुलिस करती है। मैं बार बार, मुझे कोई देखता होगा मेरे प्रोग्राम में, किसी भी चैनल में लोग कहते हैं कि यार आप पुलिस गर्दी चल रही है ना। जहाँ आप पैसे दोगे 8 बजे के बाद वहाँ आपका कारोबार खुलेगा। जहाँ आप पैसे नहीं दोगे आपको उठा के ले जाएंगे थाने के अंदर, वहाँ आपसे पैसे लेंगे। आपको क्या लगता है कौन सरपरस्ती कर रहा है इनकी? ये सिंध हुकूमत सरपरस्ती कर रही है। सिंध हुकूमत कर सिंध रही है। हुकूमत, आपने एक सियासी बंदे को आपने एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया, ये कहाँ का कानून है? ये कौन सा कानून है? 70 साल में आज तक हमने ये कानून नहीं देखा कि आपने एक सियासत, ये तो होता रहा है ना, पहले भी नहीं, होता है। पहले तो कभी हमने तो कभी नहीं देखा। हमेशा ब्यूरोक्रेट्स ही बैठते हैं, हमने तो कभी अपनी जिंदगी में नहीं देखा। तो मतलब ये कहाँ का उसूल है कि मतलब, और ऊपर से पुलिस को मतलब लगाम देनी चाहिए इनको कि ये कह रहे हैं कि भाई हमारा ऐसा है, तो भाई पुलिस को तो थोड़ा समझाओ आप। पुलिस सर की साहब, होती साहब बात कर रहे हैं पुलिस गर्दी की, और ये कह रहे हैं कि जी पीपल्स पार्टी जो है वो सरपरस्ती कर रही है, सिंध गवर्नमेंट सरपरस्ती कर रही है। देखें, सिंध गवर्नमेंट कैसे सरपरस्ती करेगी? पुलिस में अगर कोई मतलब हुए तो आपको भी पता है कि पूरे पाकिस्तान में पुलिस का मसला है। जहां पर पुलिस कोई इस तरह की कार्रवाई करती है, वो गवर्नमेंट को जब नोटिस में बात आती है तो उसके खिलाफ एक्शन होता है। मैं ये नहीं कहता हूँ कोई उसको तहफ़्फ़ुज़ दे रहा हूँ,
पुलिस को कि वो पुलिस सब सही कह रही है, वहां पर अच्छे बुरे लोग हर जगह पे होते हैं, लेकिन अगर जहां पर इस तरह की कोई सूरत हाल होती है तो बिल्कुल उनके खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाता है और उनके खिलाफ एक्शन लेते हैं, और इस तरह की शिकायतें आती भी हैं। लेकिन ये है कि लोग जो हैं वो बाशऊर हैं, और ये जो कोई भी अगर मार्केट खुला होता है दूसरा बंद होता है तो वो आकर वो कहते हैं कि भाई हमारा बंद है, ये क्यों खुला हुआ है। इस तरह की तो सूरत हाल मेरे ख्याल में होती नहीं है। बाकी ये है कि वो जब खुदा न खास्ता सब लोग जो है वो वायलेशन पे आ जाएं और अपने मुल्क में कहें कि भाई हम नहीं मानते हैं जो भी आप ऑर्डर देते हैं, हम हड़ताल करते हैं या जबरदस्ती निकल के आते हैं, तो फिर आपको पता है कि अभी 9-10 मुहर्रम थी और पहले भी मतलब जब हालात बेहतर थे तो हमने उनको खुद उनको फैसिलिटेट किया, उनको इजाजत दी। वो ये सब सना डे बाय डे जो सिचुएशन होती है उसके मुताबिक गवर्नमेंट फैसले करती है, और कोई भी गवर्नमेंट हो, मैं फेडरल गवर्नमेंट की भी बात करता हूँ, वो ये कतई तौर पर कोई ऐसी गवर्नमेंट मेरे ख्याल में पाकिस्तान में क्या दुनिया में ये नहीं होगी जो अवाम दुश्मन हो। उनकी जो नीयत होती है वो यही होती है कि हम जो है अवाम के लिए बेहतर करें। हाँ, ये हो सकता है, इंसान है, इंसान से गलती हो सकती है, अगर वहां पर भी कोई निशानदेही हो जाए कि यहाँ पर गवर्नमेंट गलत काम करती है तो उसको फिर वो रिकनसाइल भी करते हैं, फैसले वापस भी लेते हैं, और आस्ता आस्ता जब ये रेशो गिरता है जो परसेंटेज का कोरोना की पॉजिटिविटी का, तो उस हिसाब से फिर वो रिलैक्स भी किया जाता है ताकि लोग जो है बाजारें खुलें, घूमें, पार्क वगैरह ये सारे ये शादी हाल खोल देते हैं। जब सूरत हाल खराब होती है वो डे बाय डे पूरी टीम बैठी होती है सना, पूरी टीम बैठी होती है, पूरी इंटेलेक्चुअल हेल्थ मिनिस्ट्री पूरी। डॉक्टर सोराब सर्की साहब, प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, लास्ट कमेंट कर दीजिएगा। बस लास्ट कमेंट यही है कि अल्लाह हमारे मुल्क पर रहम करे, और मैं लोगों को कहूंगा कि जितना हो सके जल्दी अपने आप को वैक्सीनेट कराएं ताकि हम फिर वापस आ सकें नॉर्मल लाइफ। बहुत शुक्रिया डॉक्टर सोराब सर्की साहब। तौसीक अली होती साहब, लास्ट कमेंट कीजिएगा। लास्ट कमेंट यही करना था